لینے हमने वो नहीं दे रहा, ऐसा ही माफ करते कर दिए। हैं। ये बात बिल्कुल ठीक है आपकी। जालिम है, लोग लेने वाले निकल आते हैं, कई झूठे भी खड़े हो जाते हैं और जिन्होंने देना होता वो देते नहीं। बिल्कुल गलत बात। देने वालों को भी चाहिए अपना हिसाब में बात करें कि जो लेने वाले हैं वो भी ले लें। नहीं, आप ये बताइएगा कि अगर बाई की कोई प्रॉपर्टी, जायदाद या बैंक बैलेंस है तो क्या वो अदा कोई करके? बैंक बैलेंस नहीं, सिर्फ एक मकान है हमारे बाबू के नाम, एक साउंड फैक्ट्री की तरफ मिला हुआ है यूनाइटेड की तरफों। अच्छा अच्छा अच्छा। नहीं, हालात तो बुरे हैं लेकिन बल कर्ज तो अदा करना पड़ेगा। कर्ज तो अदा करना पड़ेगा। इस कर्ज के लिए तो आपको अगर ज़कात भी कोई आदमी जो है ना उससे मदद लेनी पड़े तो ज़कात लेकर भी कर्ज दे देना चाहिए। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। जी, औरत के हवाले से मौलाना हम थोड़ी सी बात। औरत के हवाले से यही बात है कि आपने फरमाया तू हकदार है इसकी जब तक तू निकाह न करे। ठीक है, एक हमारे पास सवाल और है निकाह तलाकी से के हवाले से। बड़े मसले उठ खड़े होते हैं ना, दूसरा खामन कबूल नहीं करता, वहाँ बच्चा जो है ना उसकी बेकदरी ना हो, वो कहेगा कहाँ से तू ले आई हमारे घर में, ये कई उलझने। जी, अस्सलाम वालेकुम। खाला संभाले, नानी दादियाँ जी, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। मैंने भी एक सवाल करना था आपसे, केबल चली गई अब तो। कोई बात नहीं, आप सवाल कर लें, जवाब तो आपका आ रहा है, हम आपको जवाब दे देते हैं। हाँ, फिर फोन पे दीजिएगा क्योंकि टीवी पे तो आपकी तस्वीर ही नहीं आ रही खत्म। अच्छा, हाँ जी। क्या हो गया, हमारी तस्वीर तो आनी चाहिए। हम तो बड़े नहीं, बन ठन के तस्वीर बैठे नहीं आ हैं, रही। तस्वीर तो आनी चाहिए हमारी। हाँ, चले पूछे, कोई बात नहीं। पैसे नहीं शायद आपने पूरे दिए होंगे। अच्छा। मौलाना साहब से ये पूछ के मुझे बताइएगा कि एक तो क्या हैज की हालत में निकाह हो जाता है, हाँ, निकाह हो जाता बेटा, निकाह में और कोई हर्ज नहीं। दूसरा सवाल ये है कि मेरे भी अब्बू फौत हुए हैं, लेकिन जब अब्बू जिंदा थे जब तो वो सामने वाले प्लाट वाले ने कोई बात नहीं की, जब वो फौत हो गए हैं तो उसने किसी के थ्रू कहा है कि इन्होंने मेरा 4,000 रुपया देना था। वो तो जैसे मैंने आपने कहा है कि फरमाया- मैं पैसे दे सकती हूँ क्योंकि मेरे पास अब्बू के पैसे थे, हाँ हाँ, क्या वो पैसे मेरे लिए जायज है? और दूसरा सवाल मेरा ये कि वो जो आदमी पहले का पैसे जवाब मांग रहा ले है- लेना, पहले का जवाब ले। क्या वो कहता है कि आपके अब्बू के जिम्मे मेरे 4,000 थे, हाँ जी। इसका कोई गवाह पेश करता, कोई सबूत देता है कि अब्बू के जिम्मा थे क्या? नहीं, वो कह रहा है मैं और मेरा रब इस चीज का गवाह है, तुम कुरान पे पैसे रख दो मैं उठा लूंगा। नहीं, ये कोई बात नहीं। इस तरह तो कई आ जाएंगे कि कुरान पर रखती हैं हम लेते जाएं, वो उनको गवाह पेश करने चाहिए। कोई तो मैं गवाह ये हो पूछ जो रहा- जानते हो कि हाँ हमारे सामने दिए थे, हम जानते हैं कि उन्होंने देने थे, वरना ये आराम से बैठे। आप इस तरह ना दरवाजा खोल दें, वरना कई उठ खड़े होंगे। अब कि तो कुरान 4,000 वाला आ गया ना, तो आपके पास होंगे फिर 40 वाला आ जाएगा। 40 वाला के कुरान पर ये वो बात आपकी ठीक है, लेकिन अब क्या किया जाए? वो कह रहा है कि मैं कुरान की कसम खाने के लिए तैयार उसको कहो कि भाई हमारे पास ना कोई लिखा हुआ है, ना आपके पास कोई गवाह है। हूं। ठीक है। हम जुबानी कलामी बात पे पैसे नहीं दे सकते। हाँ, जो कहता है ना कि मेरे किसी ने देने, वो या कोई तहरीर पेश करे मुसद्दका या कोई गवाह पेश करे, वरना उसकी बात नहीं मानी जाती। और मौलाना साहब आपसे एक सवाल और करना चाहती हूँ कि अब्बू के कसम तो पैसे थे देनी मेरे होती है, पास, जो इनकार करता, जो सही कहता बात। मैंने नहीं देने, वो कसम खाएगा। ठीक है, ले- वो अब्बू भैया ना के लेके पैसे आए। थे मेरे पास, बड़े भाई ने उधार समझ के ले लिए, अच्छा, तो उसके तकरीबन 20-25 दिन बाद अब्बू फौत हो जाते हैं, क्या वो उधार भाई को देना पड़ेगा वापिस? देना ही पड़ेगा। मुझे देंगे फिर वो? आपसे लिए थे, जी, अब्बू के पैसे थे, अब्बू मुझे देते थे। अब अब्बू के जो पैसे हैं उनमें से उनका हिस्सा निकाले ना, कितना बनता है भाई का, अगर उसमें से पूरा हो जाता है हिसाब तो ठीक है, अगर कुछ ज्यादा है तो फिर वो वापस करे। जो मेरे पास पैसे हैं वो मैं खर्च सकती हूँ या फिर किसी को देने पड़ेंगे मुझे? नहीं, वो सारे भाई बहनों का हिसाब करें ना, आप कितने भाई हैं, आपके कितने पास बहन- जो अब्बू पैसे देते थे, आपकी पॉकेट मनी थी या वैसे ही देते थे कि आप रखती जाएं रखती मुझे जाएं? यही कहते थे कि ये आप अपनी शादी के में जो चीजें लानी है फिर आप तो ला उसी के हुए ना मौलाना। अगर तो आपको दे दिए थे कि ये आपकी शादी के लिए आपको दे रहा, फिर तो किसी का हक नहीं ना, फिर तो भाई को भी चाहिए आपको ही वापस करे। ठीक है। अल्लाह खैर करे, मेहरबानी फरमाए। जी। अच्छा, और वो क्या खत्म वगैरह दिलवाना चाहिए इंसान को, ये जो करवाते हैं घर में कुरान खानी? नहीं, कुरान खानी वगैरह कुछ ना करें, उनके लिए दुआ करती रहें, और हो सके तो गरीबों मिस्किनों की मदद कर दिया करें या मसाजिद मदारस को दे दिया करें। सदका और दुआ ठीक है, दो चीजें, बाकी सारी बातें ना अपनी हाँ तरफ जी, से। जिस तरह वो कह रहे हैं घर वाले कि अब उनकी पहले साल हुआ है तो उनकी बर्सी का खत्म दिलवाना है। बस ये हलवे खाने के लिए तैयार बैठे रहते हैं, कोई मरे तो ये टैक्स अपना लगा देते हैं, डेथ ड्यूटी के मौत का ये टैक्स सामने मतलब देना। सबको आयात या कुछ पढ़ने के लिए बता सकते हैं आप, उनकी मकसद के लिए दुआ कर सकें? बस दुआ करें, जो 3 दुआएं ना वो 10-10 बार अगर पढ़ें सुबह शाम तो बहुत अच्छी बात है। एक हाँ तो जी, आप याद, ऑनलाइन बताइएगा, मैं सुनती हाँ हूँ। वो लिख लें ना, सारे लोग लिख लें, माँ बाप के लिए बहुत अच्छा है ये।
2-3 दफा रिपीट कीजिएगा ताकि हम राम राम से लिख सकें ना। ایک تو آرام سے آپ لکھ لینا، سورہ ابراہیم کی ہے، وہ دعا جو ابراہیم علیہ السلام نے کی، اور آپ کو بھی یاد ہے ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ ٹھیک ہے۔ دوسرے ہے سورۃ نوح کی آخری آیت، اس میں ہے رب اغفر لی ولوالدی ولمن دخل بیتی مؤمنا وللمؤمنین والمؤمنات۔ یہاں تک ہاں جی پڑھنا۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم جی محترم۔ وعلیکم ہاں جی میں چاہتا ہوں جی مرزا یعقوب بول رہے ہیں جی۔ اچھا محترم ایک سوال پوچھنا سی کہ اگر کوئی خاتون فوت ہو جائے تو کیا وہ خامد وہ چہرہ دیکھ سکتا ہے؟ نمبر 1 سوال۔ نمبر 2 کہ کیا انہوں اپنے ہاتھی قبر سے اتار سکتا ہے؟ یہ سوال پوچھنا سی۔ کوئی تیسرا سوال ہے آپ کا؟ تیسرا بھی ہے تو جی 2 ہی ہیں جی۔ کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں۔ یعقوب آپ نے صاحب پہلا پوچھا ہے کہ چہرہ دیکھنا، اور دوسرا آپ نے پوچھا ہے کہ اس کو قبر کے اندر یا لحد کے اندر اتارنا۔ ہاں بالکل چہرہ دیکھنا، اس کی میت کو اٹھانا چارپائی پر جب وہ ہو، اور لحد میں اتارنا، یہ سب چیزیں جائز ہیں سارے مسلکوں میں، ٹھیک ہے۔ بریلویوں میں، دیوبندیوں میں، اچھا تو شیعوں میں۔ یہ بنے کہ کیا اگر کوئی مجبوری ہو تو غسل بھی دے سکتا ہے خامد اس کو؟ پہلے یہ بات سن لینا، میں نے کیونکہ پوچھا تھا کہ مشہور ہو تیسرا گیا ہے تو وہ بھی پوچھ لیں۔ کہ خامد جو ہے نا بس میت کو اٹھا نہیں سکتا، لحد میں نہیں اتار سکتا، دیکھ نہیں، یہ سب باتیں غلط ہیں۔ جی۔ اگر کوئی اختلاف ہے تو صرف چھونے میں، کہ ننگا بدن جو ہے اس کو آپ وہ چھو سکتا ہے، یہی ٹھیک ہے۔ یہاں اب امام غسل میں مالک آ گئے۔ ابو حنیفہ کہتے ہیں غسل اسی میں اب غسل آتا ہے میں، نا۔ ٹھیک ہے۔ امام ابو حنیفہ اور مالک کہتے ہیں کہ ننگے بدن کو ٹچ نہیں کر سکتا، دیکھنے کو کسی نے نہیں روکا، کپڑوں میں لپٹی ہوئی کو اٹھانے سے کسی نہیں روکا، جاہلوں نے بات بڑھا لی کہ نہیں وہ اب قریب ہی نہیں آ سکتا۔ ٹھیک ہے جی تینوں باتوں کا مولانا نے جواب دے دیا کہ مری ہوئی بیوی کا چہرہ دیکھا جا سکتا ہے، جی۔ اور یہ بھی مولانا نے بات بتائی کہ کسی امام نے منع نہیں کیا کہ اس کو بنھنا دیکھا جا سکتا ہے، باقی نہلانے کے اندر اختلاف ہوگا۔ اس میں ٹھیک ہے۔ اور بہت تیسری شکریہ، آپ نے بہت بات شکریہ۔ بتائی ہے کہ قبر کے اندر اتارنا، قبر میں مولانا اتار کہتا ہے کہ بلا شک آپ ایسا کر سکتے ہیں۔ قبر پر میں بہت شکریہ جی، بہت جی بہت شکریہ السلام جی۔ علیکم۔ جی بارک۔ یہ مولانا طلاق کے حوالے سے یہ ایک سوال ہے کہ اگر بچی ملازمت کر رہی ہو یعنی لڑکی، اور اسے طلاق ہو جائے تو کیا عدت میں سروس پر جا سکتی ہے، اور اس کی عدت کتنی ہے؟ اور کیفیت نہیں بتائی کہ بی بی یہ نہیں بتایا کہ حاملہ ہیں یا مطلب کس حالت کے اندر ہیں۔ اگر چلے عدت تو لوگوں کی ہے مختلف، چلیں آپ یہ اگر سمجھیں کہ حیض آ رہا تو 3 حیض عدت اب یہی ہے، سمجھے اگر کہ حاملہ پیریڈ آ رہے تو ہیں۔ بچے پیدا ہونے تک ہے۔ اس سوال کو تھوڑا سا ہم اپنی طرف سے واضح کر کے یہ واضح کہتے ہیں کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ لڑکی یا عورت جو ہے وہ یعنی ماں بننے والی نہیں ہے عام حالات کے اندر، عام ہے۔ تو اس کے لیے شریعت کا کیا حکم ہے؟ عدت تو میں نے بتا دی نا کہ اگر دن آ رہے ہیں حیض کے ہاں ہاں۔ باقاعدگی سے تو 3 حیض ہیں، وہ تھوڑے دنوں میں پورے میں، یہ جو کہتے ہیں 3 مہینوں میں، یہ بیوقوفوں کی بات ہے، کبھی ہو سکتا ہے ایک ہی مہینے میں 3 حیض آ جائیں۔ امام بخاری نے لکھا ہے کہ عورت کو طلاق ہوئی صحابہ کی 3 طلاق، ابھی طلاق بھی حیض آ گیا، 2-3 دن کے بعد 10 دن پاک رہی، آپ دوسرا آ گیا، تو یہ سوچنے کی بات ہے۔ حیض دیکھا کرے، نام مراد 3 مہینے نہ گنا کرے۔ یہ ایوب نے قرآن بدل دیا کہ 90 دن، 90 دن کوئی نہیں، اگر حیض آ رہا تو 3 حیض تھوڑے دنوں میں پورے ہوں، اور اگر بے قاعدہ ہو گئے تو ہو سکتا سال میں بھی پورے نہ ہو، 3 حیض۔ اور جن کو حیض نہیں آ رہا، زیادہ عمر ہوگی، ان کے لیے 3 مہینے۔ ایک تو یہ مسئلہ ان کے لیے 3 مہینے، ٹھیک ہے، جن کو حیض نہیں آ رہا یا ایسا جو ہے ہاں ان کے لیے 3 مہینے، جن کو حیض آ رہا وہ تھوڑے دنوں میں پورے ہو یا زیادہ میں 3 حیض۔ اطلاق کے بعد 3 مرتبہ اس نے غسل کر لیا، ٹھیک ہے۔ یہ ہے عدت۔ آپ کے ایک سوال کا جواب تو ہو گیا کہ بی بی جو ہے اس کی عدت جو ہے وہ 3 پیریڈ ہے۔ چلیے دوسری دوسرا ہے بات کہ طلاق کون سی ہے؟ اگر پہلی طلاق ہے جس کے بعد رجوع کا حق ہے تو پھر نہ خامد اس کو گھر سے نکالے نہ وہ نکلے، یہ جرم ہے کہ پہلے ہی بھاگ جاتی ہیں، نہیں نہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جاب کر رہی ہے، بات بھی جو ہے نا وہی آ رہی ہے، اسی گھر میں رہے، بن سمر کر رہے، سامنے آئے، تاکہ شاید دونوں کے دل پھر جائیں۔ قرآن کہتا ہے کہ لعل اللہ یحدث بعد ذلک امرا، شاید اللہ کو کام بنا دے، نہ خود جائے نہ وہ نکالے، سوائے بدکاری کے کہ اگر بدکاری کرتی پھر نکال سکتے۔ ملازمت پر جانے اس زمانے میں ہاں جائے، رہنا اسی گھر میں، جو مرضی کام کرے، باہر جائے، کوئی فصل وغیرہ۔ اچھا اگر طلاق بائنہ ہو چکی ہو نہیں، پھر کوئی پھر ملازمت پہ جا سکتی ہے؟ پھر ملازم